एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, एक मरतबा फिर लेकर हाजिर हैं आप सबका पसंदीदा प्रोग्राम जिसका नाम है एक तीन पाँच। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, प्रोग्राम है एक तीन पाँच। एक लॉन्ग ब्रेक के बाद, रमजान मुबारक और ईद उल फित्र के बाद अब हमारा प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह करीम मदनी चैनल पर ऑन ईयर हो रहा है। रमज़ान शरीफ का महीना तशरीफ़ लाया, हमने उसमें रोज़े भी रखे, नमाज तरावी भी अदा की, इबादत भी की, अल्लाह पाक को राज़ी करने वाले काम भी किए, सदका व खैरात भी की। फिर पहला अशरा गुजरा, फिर दूसरा अशरा गुजरा, फिर तीसरा अशरा तशरीफ़ लाया। खुश नसीब लोगों ने उसमें इतिकाफ़ भी किया, फिर ताकरातें भी आईं, ताकरातों में हमने इबादतें भी की। फिर अमीर अहले सुन्नत की हमने 26वीं शरीफ भी मनाई, फिर 27वीं शब की रात भी तशरीफ़ लाई, हमने उसमें भी इबादत की। फिर रमज़ान मुबारक का महीना इख्तिताम हुआ, रमज़ान मुबारक का महीना तशरीफ़ ले गया। फिर उसके बाद ईद उल फितर तशरीफ़ लाई, ईद उल फितर के 3 दिन हमने मनाए और अल्हम्दुलिल्लाह करीम अब ईद उल फितर के बाद हमारा प्रोग्राम मदनी चैनल पर आपके सामने ऑन ईयर हो रहा है। तो आप सर्ज है कि हमारे प्रोग्राम को खुद भी देखिए और इसको देखने की दावत को भी आम कीजिए। इंशाअल्लाह करीम इस प्रोग्राम के ज़रिए हम आप तक दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात एक बहुत खूबसूरत अंदाज में पहुँचाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें दीन इस्लाम की मालूमात हासिल करने, दीन इस्लाम पर अमल करने और दीन इस्लाम की मालूमात को आगे पहुँचाने की तौफीक और सआदत नसीब फरमाए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और दुरूद पाक की एक बहुत ही प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत अल्लाह पाक के प्यारे और आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर जुमे के दिन दुरूद शरीफ पढ़ेगा मैं क़यामत के दिन उसकी शफाअत करूंगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक और सआदत नसीब फरमाए। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन बढ़ते हैं उज़ैर भाई की जानिब और जानते हैं कि हमारा आज का पहला सेगमेंट कौन सा है। जी उज़ैर भाई। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, चलिए बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तिलावत और तर्जमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। जी प्यारे बच्चों, तिलावत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं काजिम भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज आप कौन सी सूरत की तिलावत करेंगे? सूरतुल असर। सुभानअल्लाह, जी शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वतवासौ बिलहक़्क़ वतवासौ बिस्सब्र। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुबहानअल्लाह, माशाअल्लाह, हमने बहुत ही प्यारी तिलावत की। अल्लाह पाक आपकी आवाज़ में मज़ीद बरकतें अता फरमाए, आमीन। जी प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, देखा हमने कि काजिम भाई ने कितने खूबसूरत अंदाज में सूरह असर की तिलावत की। अब हम बढ़ते हैं शनवीर भाई की तरफ जो हमें इस सूरत का तर्जुमा बताएंगे। जी शनवीर भाई। जी तो माशाअल्लाह करीम पारा नंबर 30 सूरह असर की तिलावत की गई। आइए इसका तर्जमा सुनते हैं। आसान तर्जमा कुरान, तर्जमा कंजुल इरफान।
زمانے کی قسم بے شک آدمی ضرور خسارے میں ہے، مگر جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو حق کی تاکید کی اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کی۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے صورت مبارکہ کا ترجمہ سنا۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اسے یاد رکھنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی سعادت بھی نصیب فرمائے۔ ایک چھوٹی سی عرض آپ سے یہ ہے کہ یہ وہ صورت مبارکہ ہے جو تقریباً سب کو یاد ہوتی ہے اور اکثر ہم نماز میں اس کو پڑھتے بھی ہیں، تو کوشش کریں کہ جب بھی ہم صورت پڑھ رہے ہیں تو اس کا ترجمہ بھی ہم یاد کر لیں۔ ترجمہ زیادہ مشکل بھی نہیں ہے، ایزی ترجمہ ہے اس کا، ہم اس کو یاد کر لیں گے تو انشاءاللہ الکریم جب ہم اس کو نماز میں پڑھیں گے تو ہمیں پڑھنے میں اور مزہ آئے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں قرآن پاک پڑھنے، اسے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق و سعادت آمین آمین۔ آمین۔ جی عزیر بھائی۔ جی پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، تلاوت قرآن پاک ہوئی اور اس کا ترجمہ بھی ہوا۔ اب ہم پڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کلام۔ ایک تین پانچ ایک تین پانچ ایک تین پانچ۔ جی پیارے بچوں، کلام کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے عبد الرحمن بھائی۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی آج آپ کون سا کلام پڑھیں گے؟ مجھ خطا کار سے انسان مدینے میں رہے۔ اللہ سبحان اللہ۔ جی شروع کیجیے۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد صلی علی کریمنا صلی علی محمد۔ مجھے خطا کار سا انسان مدینے میں رہے، مجھے خطا کار سا انسان مدینے میں رہے، بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے، مجھ خطا کار سا یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے
مجھ خطا کار سا چھوڑ آیا دل و جان یہ کہہ کر چھوڑ آیا ہوں دل و جان یہ کہہ کر کہ آ رہا ہوں میرا سامان مدینے میں رہے مجھ خطا کار سا سبحان اللہ ماشاء اللہ. ہم نے بہت ہی پیارا کلام پڑھا. اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مکے مدینے کی حاضری نصیب فرمائے آمین. جی پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, چلیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ایک سوال ایک ایکٹیویٹی. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, بہت ہی انٹرسٹنگ معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. اس سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ممبر کو بلائیں گے. ٹیم اے کے ممبر کے لیے پہلے چلیں گے اسکرین پر کچھ نمبرز. جب وہ مدینہ بولیں گے نمبر اسٹاپ ہو جائے گا. جو نمبر اسٹاپ ہوگا ہمارے عزیر بھائی اسی نمبر کے انویلپ میں سے ان کے لیے سوال نکالیں گے, لیکن اس سوال کا جواب, اس کوشچن کا آنسر وہ ہمیں بول کر نہیں بتائیں گے, بلکہ ایکٹیویٹی بورڈ پر اسٹکس کریے بنا کے بتائیں گے کہ اس کا کیا آنسر ہے. تو ریڈی ہیں ٹیم اے والے اور ٹیم بی والے؟ جی, تو ٹیم اے سے کون آئے گا بھائی؟ آپ آئیں گے؟ چلیں وائس بھائی ان کو مائک دیجئے. کیا نام ہے آپ کا؟ خزیمہ بھائی. چلیں جی خزیمہ بھائی آگے آ جائیے. اور ٹیم بی سے کون آئے گا بھائی؟ آپ آئیں گے؟ مائک دیجئے ان کو بھائی کو. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد عمر. عمر بھائی. عمر بھائی آگے آ جائیے. جی, تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, ٹیم اے سے آ چکے ہیں خزیمہ بھائی اور ٹیم بی سے آ چکے ہیں عمر بھائی. جی خزیمہ بھائی ریڈی ہیں؟ جی چلوا دیں آپ کے لیے نمبرز؟ جی اسٹاپ کروا لیں گے؟ جی. کیا بول کے کرائیں گے؟ مدینہ. چلیں جی خزیمہ بھائی ریڈی ہیں. خزیمہ بھائی کے لیے چلنے جا رہے نمبرز. اس سے پہلے خزیمہ بھائی کے لیے نمبرز چلیں, عزیر بھائی سے عرض ہے اپنے انویلپس کے پاس چلے جائیں. خزیمہ بھائی کے لیے چلنے جا رہے نمبرز. آئیے دیکھتے ہیں کہ خزیمہ بھائی اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں. جی نمبرز چلائیے. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 مدینہ. جی, تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, خزیمہ بھائی نے اپنے لیے 3 نمبر اسٹاپ کروایا ہے. آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور جانتے ہیں کہ 3 نمبر انویلپ میں خزیمہ بھائی کے لیے کیا سوال ہے. جی عزیر بھائی. جی سوال کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے کتنے بھائی تھے؟ جی ہاں, اللہ پاک کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کے کتنے بھائی تھے, اس کا جواب دیں گے ہمیں خزیمہ بھائی. اور جواب کیسے دیں گے؟ اسٹکس کے ذریعے یہ بنا کر ہمیں اس کا جواب دیں گے. 1 3 5 اس میں ہے سوال اس میں ایکٹیویٹی, سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. اس میں ہے سوال اس میں ایکٹیویٹی. جی بھائی بنا لیا نمبر؟ جی. کون سا نمبر بنا ہے؟ 11. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ پاک کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کے 11 بھائی تھے. جی. جی عزیر بھائی. جی ان کا جواب درست ہے. جی ہاں, ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں, اللہ پاک کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام کے کتنے بھائی تھے؟ 11 بھائی. کتنے بھائی تھے؟ 11 بھائی. ماشاءاللہ الکریم, خزیمہ بھائی نے بالکل درست جواب دے کر اپنی ٹیم کے لیے حاصل کر لی ہے 10 پوائنٹس. سبحان اللہ. ماشاءاللہ, تشریف رکھیں. جی عمر بھائی ریڈی؟ جی. چلوا دیں آپ کے لیے نمبرز؟ جی. اسٹاپ کروا لیں گے؟ جی. کیا بول کے کریں گے؟ مدینہ. چلیں جی, عمر بھائی ریڈی ہیں. عمر بھائی کے لیے چلنے جا رہے نمبرز. آئیے دیکھتے ہیں کہ عمر بھائی اپنے لیے کون سا نمبر اسٹاپ کرواتے ہیں. جی نمبرز چلائیے. ایکٹیویٹی, سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. اس میں ہے مدینہ.
جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین عمر بھائی نے اپنے لیے 1 نمبر اسٹاپ کروایا ہے. آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور جانتے ہیں کہ 1 نمبر انویلپ میں عمر بھائی کے لیے کیا سوال. جی عزیر بھائی. جی سوال ہے کہ رمضان شریف کے آخری 10 دن اعتکاف کرنا کتنے حج اور عمرے کے برابر ہے؟ جی ہاں رمضان شریف ابھی اس میں گزرا, ٹھیک ہے, اور اس میں اعتکاف بھی کیا گیا. تو آپ یہ بتائیے کہ رمضان شریف کے آخری 10 دن اعتکاف کرنا کتنے حج اور عمروں کے برابر ہے؟ آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کی جانب. اب دیکھتے ہیں کہ عمر بھائی ہم اس کا کیا آنسر دیں گے. جی عمر بھائی چھوٹی اسٹرکس یوز کریں گے, نمبر ایزیلی بھی بنے گا اور جلدی بھی بنے گا. 1 3 5 اس میں ہے سوال, اس میں ایکٹیویٹی, سن کے یاد رکھنا پھر جواب. جی عمر نمبر بنا لیا آپ نے؟ جی کون سا نمبر بنایا ہے؟ نمبر 2. نمبر 2. یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ جو شخص رمضان کے آخری 10 دن کا اعتکاف کرتا ہے اللہ پاک اسے 2 حج اور عمروں کے برابر ثواب عطا کرتا ہے. جی جی عزیر بھائی. جی ان کا جواب درست ہے. جی ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ماشاء اللہ الکریم, عمر بھائی نے بھی درست جواب دے کر اپنی ٹیم کے لیے حاصل کر لی ہے 10 پوائنٹس. سبحان اللہ. ماشاء اللہ اپنی جگہ پر تشریف رکھیں. پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, اللہ پاک کے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس نے رمضان شریف میں 10 دن کا اعتکاف کر لیا تو ایسا ہے جیسے 2 حج اور 2 عمرے کیے. سبحان اللہ. جی تو ابھی سے نیت کر لیجئے کہ انشاءاللہ الکریم جب اگلے سال رمضان شریف تشریف لائے گا, اللہ پاک نے اگر زندگی دی تو انشاءاللہ الکریم ضرور و ضرور اعتکاف کی سعادت حاصل کریں گے انشاءاللہ عز و جل. جی تو پیارے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے ریپڈ فائر. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے ریپڈ فائر. پیارے بچوں بہت انٹرسٹنگ معلومات سے بھرپور سیگمنٹ ہے. اس سیگمنٹ ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ممبر کو بلائیں گے اور انشاءاللہ الکریم ان سے کریں گے ہم 5 سوالات. 5 سوالات کا طریقہ کار یہ ہوگا, پہلا سوال ہوگا, جواب دینے کے لیے صرف 3 سیکنڈز کا ٹائم ہوگا. اگر 3 سیکنڈ کے اندر جواب دیا اور صحیح جواب دیا تو 10 پوائنٹس پلس ہو جائیں گے, اور جواب نہیں دیا یا غلط جواب دیا تو کوئی پوائنٹ حاصل نہیں کریں گے. تو ریڈی ہے ٹیم اے؟ جی. اور ٹیم بی؟ جی. تو بھائی ٹیم اے سے کون آئے گا؟ اچھا جی 3-4 بندے ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں. عزیر بھائی کس کو بلائیں؟ ایک کام کریں, جن کے ہاتھ میں مائک ہے ان کو ہی بلا. اچھا جی, یا ایک کام کر لیں, اگر ان میں کوئی سید زادے موجود ہے تو ان کو بلا لیتے ہیں. سید زادے بھی. اچھا ماشاء اللہ آپ سید زادے بھی ہیں. کیا نام ہے آپ کا؟ سید وائز. سید وائز, ماشاء اللہ. تو اب ان چاروں میں سید زادے ہمارے وائز بھائی ہیں, تو وائز بھائی کو بلا لیتے ہیں کیونکہ سعادات کا ہمیں ادب کرنا چاہیے. چلیں بھی شاہ صاحب آپ آ جائیں, سید وائز بھائی. اور ٹیم بی سے کون آئے گا؟ اچھا جی, اب یہاں پر سید زادے کون موجود ہیں؟ چاروں میں سے کوئی بھی سید زادے نہیں ہے. چلیں پھر شاہ صاحب آپ بتائیں کس کو بلائیں؟ مائک ان کے ہاتھ میں تو ان کو. مائک ان کے ہاتھ میں تو ان کو بلا لیتے ہیں. آپ کا نام؟ محمد حمدان اطاری. محمد حمدان. ٹھیک ہے جی, حمدان بھائی آگے آ جائیے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, ٹیم اے سے آ چکے ہیں سید صاحب, سید وائز بھائی, اور ٹیم بی سے آ چکے ہیں ہمارے حمدان بھائی. وائز بھائی ریڈی ہیں؟ جی. کروں سوالات کا آغاز؟ دے دیں گے آنسرز؟ جی. صحیح دیں گے انشاءاللہ؟ جی. چلیں جی, پہلا سوال. ریڈی؟ جی. کتنے اسلامی مہینوں میں نماز تراویح ادا کی جاتی ہے؟ 1. درست جواب. لفظ جنت الفردوس میں کل کتنے حروف ہیں؟ 10. درست جواب. صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی احادیث مبارکہ بیان فرمائیں؟ 5374. درست جواب. نامہ اعمال لکھنے والے فرشتوں کی تعداد کتنی ہے؟ 2. درست جواب. حدیث پاک کے مطابق عرفہ یعنی 9 ذوالحج شریف کا روزہ کتنے روزوں کے برابر ہے؟ 1000. ماشاء اللہ الکریم, ہمارے وائز بھائی سے سید صاحب سے 5 سوالات ہوئے اور انہوں نے 5 کے 5 درست جواب دے کر اپنی ٹیم کے لیے حاصل کر لیے 50 پوائنٹس. سبحان اللہ. اچھا جی, وائز بھائی ایک سوال ہوا تھا کہ کتنے اسلامی مہینوں میں نماز تراویح ادا کی جاتی ہے؟ آپ نے رمضان. کیا جواب دیا؟ 1. ایک. اور وہ مہینہ کون سا ہے؟ رمضان. رمضان شریف کا مہینہ. اچھا جی, ایک اور سوال یہ ہوا تھا کہ نامہ اعمال لکھنے والے فرشتوں کی تعداد کتنی ہے؟ 2. جی ہاں پیارے بچوں, 2 فرشتے ہیں جو نامہ اعمال لکھتے ہیں. ایک انسان کے سیدھے کاندھے پر موجود ہوتا ہے اور ایک انسان کے الٹے کاندھے پر موجود ہوتا ہے. سیدھے کاندھے والا انسان کے اچھے اعمال کو لکھتا ہے اور الٹے کاندھے والا انسان جو برے اعمال کرتا ہے ان کو لکھتا ہے. اب ان فرشتوں کو کہا جاتا ہے؟ کیا ان کا کوئی اسپیسیفک نام ہے؟ جی ہاں, ان کا اسپیسیفک نام موجود ہے. ان 2 فرشتوں کو
किरामन कातिबीन कहते हैं। क्या कहते हैं? किरामन किरामन कातिब। जी चले जी, माशाअल्लाहुल करीम, अल्लाह पाक आपको बरकत नसीब फरमाए, अपनी जगह पर तशरीफ रखें। जी हमदान भाई, वाइज भाई ने 5 के 5 दुरुस्त जवाब देकर 50 पॉइंट्स हासिल किए हैं। अब देखते हैं कि आप कितने पॉइंट्स हासिल करते हैं। रेडी हैं? जी जी ये तो आप डरे हुए लग रहे हैं अभी से। रेडी हैं भाई? जी। घबराइए नहीं, डरिए नहीं, गलती भी हो गई तो कोई मसले वाली बात नहीं है। हमारा असल मकसद क्या है? इल्म दीन हासिल करना। इल्म दीन। हासिल कर भाई आवाज तो निकालें, अभी भी आप बहुत डरे हुए लग रहे हैं। शाह साहब को देख के डर लग रहा है क्या उजैर भाई को? चलें जी, सवालात का आगाज करें। क़यामत का दिन कितने दुनियावी सालों के बराबर होगा? 50,000। दुरुस्त जवाब। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर मौजूद गुंबद पर हरा रंग किस ईस्वी साल में किया गया? 1837। दुरुस्त जवाब। फिरौनियों पर लगातार कितने अज़ाबात आए थे? 5। दुरुस्त जवाब। दुल जलाली वल इकराम बियदिल खैर, ये 6 मशहूर कलीमों में से किस कलीमे में है? चौथे। दुरुस्त जवाब। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जो किताब नाजिल हुई उसमें कितनी सूरतें थीं? 1000। दुरुस्त जवाब। माशाअल्लाहुल करीम, हमदान भाई से भी 5 सवालात हुए और इन्होंने भी 5 के 5 दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए हैं 50 पॉइंट। चले जी, आपसे क्वेश्चन ये हुआ था कि फिरौनियों पर लगातार कितने अज़ाबात आए थे? 5। 5। जी हाँ प्यारे बच्चों, कुरान पाक में इन 5 अज़ाबात का जिक्र है जो फिरौनियों पर आए थे, यानी फिरौन की कौम पर और फिरौन पर जो आए थे। कौन कौन से अज़ाब थे? पहला अज़ाब था तूफान का अज़ाब। कौन सा था? तूफान का। सब रिपीट करेंगे, ठीक है? पहला अज़ाब तूफान का अज़ाब। दूसरा अज़ाब टिड्डियों का अज़ाब। प्यारे बच्चों, टिड्डी एक कीड़ा मकोड़ा होता है जो उड़ता है। क्या करता है? उड़ता है। और ये फसलों को खराब करते हैं। जो फसलें रेडी हो जाती हैं ना, तब ये आते हैं और पूरी फसलों को खराब कर देते हैं। तीसरा अज़ाब था कुम्मल का अज़ाब, ये एक किस्म का कीड़ा था, ठीक है जी। चौथा अज़ाब था मेंढक का अज़ाब। कौन सा? मेंढक का अज़ाब। फ्रॉग का अज़ाब, ठीक है जी। और 5वां अज़ाब था खून का अज़ाब। कौन सा अज़ाब? खून का अज़ाब। तो ये 5 अज़ाबात थे जो फिरौनियों पर नाजिल हुए थे, फिरौनियों पर आए थे और इनका जिक्र कुरान पाक में भी मौजूद है। एक और क्वेश्चन आपसे ये हुआ था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जो किताब नाजिल हुई उसमें कितनी सूरतें थी? 1000। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह पाक के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कौन सी किताब नाजिल हुई? तौरात शरीफ। कौन सी किताब? तौरात शरीफ। और तौरात शरीफ में 1000 सूरतें थी। कितनी सूरतें थी? 1000 सूरतें। और कुरान पाक में कितनी सूरतें हैं? 114। जी हाँ, कुरान पाक में 114 सूरतें हैं और तौरात शरीफ में 1000 सूरतें थी। माशाअल्लाह करीम, हमदान भाई को भी अल्लाह पाक बरकत नसीब फरमाए, अपनी जगह पर तशरीफ रखें। तो आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं अपने अगले बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। प्यारे बच्चों, बहुत इंटरेस्टिंग और मालूमात से भरपूर सेगमेंट है। अब अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमारे पास एक बोर्ड मौजूद है और इस बोर्ड के ऊपर 6 सवाल 6 क्वेश्चंस लिखे हुए हैं और इन सवालात के अंदर कोई ना कोई गलती, कोई ना कोई मिस्टेक मौजूद है और उस मिस्टेक की जगह जो राइट आंसर आना है, जो करेक्ट आंसर आना है, वो नीचे 3 ऑप्शन के अंदर मौजूद है। अब होगा ये, मैं सवाल करूंगा, पहले टीम ए वाले आंसर देंगे, फिर टीम बी वाले आंसर देंगे, फिर मैं चेक करूंगा कि टीम ए वालों का आंसर सही है या टीम बी वालों का आंसर सही है। हो सकता है दोनों का जवाब दुरुस्त हो जाए, हो सकता है दोनों का जवाब गलत हो जाए, हो सकता है एक का जवाब दुरुस्त हो जाए और एक का जवाब गलत हो जाए। तो रेडी है टीम ए? रेडी? टीम बी? सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स और गलत जवाब देने पर कोई पॉइंट हासिल नहीं होगा। उजैर भाई भी रेडी? जी। मैं भी रेडी हो जाऊं? मार्कर अता फरमा देंगे उजैर भाई से, हमें मार्कर भी दे दिया है, हम भी रेडी हो जाते हैं। हमारा रेडी होना क्या है कि हम बोर्ड की जानिब आ जाते हैं। देख सकते हैं आप बोर्ड पर हमारे पास 6 सवालात मौजूद हैं, जिसके में से पहला सवाल जो हम करने जा रहे हैं वो टीम ए से भी है और टीम बी से भी है। पहले टीम ए वाले आंसर देंगे, फिर टीम बी वाले आंसर देंगे, सबको जवाब देने का मौका देंगे। अगर पहले सवाल का जवाब वाइस भाई ने दिया है तो दूसरे सवाल का जवाब ये भाई देंगे, फिर तीसरे का ये भाई देंगे, चौथे का ये भाई देंगे। आपस में मशवरा कर सकते हैं। 10 सेकंड का जवाब देने के लिए आपके पास टाइम होगा। हमारे उजैर भाई इसको काउंट करते रहेंगे, ठीक है जी। पहला सवाल है, बहुत इजी क्वेश्चन है मेरे हिसाब से। तो सूरह कलम कुरान पाक के 28वें पारे में है। पहला ऑप्शन है 27वें पारे में, दूसरा ऑप्शन है 28वें पारे में, तीसरा ऑप्शन है 29वें पारे में। जी टीम ए? 29वें बारे में। टीम ए वालों ने आंसर दिया सूरह कलम कुरान पाक के 29वें पारे में है। जी टीम बी?
29. آپ لوگوں نے بھی یہی جواب دیا کہ سورہ قلم قرآن پاک کے 29ویں پارے میں ہے اور دونوں ٹیم کا جواب بالکل درست ہے. ماشاء اللہ. چلیں جی اگلا سوال. جس مقام پر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا انتقال ہوا اس مقام پر آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 5000 قرآن پاک ختم فرمائے تھے. پہلا آپشن ہے 5000, دوسرا آپشن ہے 6000, تیسرا آپشن ہے 7000. جی ٹیم اے. 7000. ٹیم اے والوں نے آنسر دیا کہ جس مقام پر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا انتقال ہوا اس مقام پر آپ نے 7000 قرآن پاک ختم فرمائے تھے. جی ٹیم بی. 7000. ٹیم بی والے بھی یہی آنسر دے رہے ہیں اور ہوا کچھ یوں ہے کہ دونوں ٹیمز کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. چلیں جی تیسرا سوال. باعمل حافظ قرآن اپنے گھر والوں میں سے 8 لوگوں کی شفاعت کرے گا. پہلا آپشن ہے 8 لوگوں کی, دوسرا آپشن ہے 9 لوگوں کی, تیسرا آپشن ہے 10 لوگوں کی. جی ٹیم اے. 10 لوگوں کی. ٹیم اے والوں نے جواب دیا کہ باعمل حافظ قرآن اپنے گھر والوں میں سے 10 لوگوں کی شفاعت کرے گا. جی ٹیم بی. 9 لوگ. ٹیم بی والے کہہ رہے ہیں کہ باعمل حافظ قرآن اپنے گھر والوں میں سے 9 لوگوں کی شفاعت کرے گا. آئیے حدیث پاک سے جانتے ہیں کہ ٹیم اے کا جواب درست ہے یا ٹیم بی کا جواب درست ہے. پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, اللہ پاک کے پیارے اور آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے قرآن مجید پڑھا اور اسے حفظ کیا اور اس کے حلال کو حلال جانا اور اس کے حرام کو حرام جانا تو اللہ پاک اسے جنت میں داخل فرمائے گا اور اس کے گھر والوں میں سے ایسے 10 افراد کے حق میں اس کی شفاعت قبول فرمائے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا تھا. سبحان اللہ. ٹیم اے والوں کا جواب بالکل درست ہے. ٹیم اے والوں کا درست ہے جواب, تو اس کا مطلب ٹیم بی والوں نے غلطی کر دی ہے. چلیں جی چوتھا سوال. حضرت زکریا علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں 5 بار آیا ہے. پہلا آپشن ہے 5 بار, دوسرا آپشن ہے 6 بار, تیسرا آپشن ہے 7 بار. جی ٹیم اے. 7 بار. 7 بار. ٹیم اے والوں نے آنسر دیا کہ اللہ پاک کے نبی حضرت زکریا علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں 7 بار آیا ہے. جی ٹیم بی. 7. ٹیم بی والے بھی یہی آنسر دے رہے ہیں کہ اللہ پاک کے نبی حضرت زکریا علیہ السلام کا نام مبارک قرآن پاک میں 7 بار آیا ہے. دونوں ٹیمز کا جواب بالکل درست ہے. پانچویں سوال کی جانب پڑھتے ہیں. فرشتوں کا قبلہ بیت المعمور چھٹے آسمان پر ہے. پہلا آپشن ہے 5ویں, دوسرا آپشن ہے 6, تیسرا آپشن ہے 7ویں. جی 5ویں. آپ لوگوں نے آنسر دیا ٹیم اے والوں نے کہ فرشتوں کا قبلہ بیت المعمور 5ویں آسمان پر ہے. جی ٹیم بی. 7ویں. ٹیم بی والوں نے کہا کہ فرشتوں کا قبلہ بیت المعمور 7ویں آسمان پر ہے. تھوڑی سی انفارمیشن دے دیتا ہوں, اس کے بعد معلوم ہو جائے گا کہ ٹیم اے کا جواب درست ہے یا ٹیم بی کا جواب درست ہے. انفارمیشن پہ غور کیجئے گا, معلوم ہو جائے گا. پیارے پیارے بچوں, فرشتے کے قبلے کا نام بیت المعمور ہے. کیا نام ہے؟ بیت المعمور. یہ کعبہ شریف کی بالکل سیدھ میں, یعنی کعبہ شریف کی بالکل لائن میں 7ویں آسمان پر ہے اور فرشتے اس کا طواف کرتے ہیں. ٹیم بی والوں کا جواب بالکل درست ہے. ٹیم بی کا جواب درست ہے. تو ظاہر بھائی مطلب کیا ہے کہ ٹیم اے نے غلطی کر دی ہے. چلیں جی لاسٹ کوشچن کی جانب بڑھ رہے ہیں. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے مطابق قرآن پاک کی 19 آیات مبارکہ نازل ہوئیں. پہلا آپشن ہے 19, دوسرا آپشن ہے 20, تیسرا آپشن ہے 21. جی مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ کی رائے پر قرآن پاک کی کتنی آیات نازل ہوئیں؟ 20. ٹیم اے والوں نے جواب دیا کہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم کی رائے پر قرآن پاک کی 20 آیات نازل ہوئیں. جی 21. ٹیم بی والوں نے آنسر دیا کہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے پر قرآن پاک کی 21 آیات نازل ہوئیں. ایک مرتبہ پھر ٹیم اے والوں نے غلطی کر دی ہے اور ٹیم بی والوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارے 6 سوالات مکمل ہوئے. عزیر بھائی سے جانتے ہیں کہ ٹیم اے نے کتنے درست جواب دیے ہیں اور ٹیم بی نے کتنے درست جواب دیے ہیں. جی عزیر بھائی, ٹیم اے نے 4 صحیح جواب دیے ہیں اور 2 غلط دیے. جی ٹیم اے نے 4 جواب درست دیے ہیں اور 2 جواب غلط دیے ہیں. تو 4 جواب درست دے کر ٹیم اے نے حاصل کر لی ہیں 40 پوائنٹس. سبحان اللہ.
टीम बी ने 5 जवाब दुरुस्त दिए और 1 गलत दी। टीम बी ने 5 जवाब दुरुस्त दिए और 1 जवाब गलत दिया है, तो 5 जवाब दुरुस्त देकर हासिल कर लिए हैं 50 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। तो आइए प्यारे बच्चों, बढ़ते हैं अपने अगले बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है सही तादाद लिखें। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है सही तादाद लिखें। प्यारे बच्चों, बहुत ही इंटरेस्टिंग मालूमात से भरपूर सेगमेंट है। सेगमेंट होगा ये कि हम टीम ए से और टीम बी से एक मेंबर को बुलाएंगे और उनसे करेंगे 5 सवाल। कितने सवाल? 5 सवाल। जवाब देने का तरीक़ेकार ये होगा कि टीम ए के मेंबर से और टीम बी के मेंबर से सेम सवाल होंगे और जवाब हमें बोल कर नहीं बताएंगे बल्कि व्हाइट बोर्ड पर लिख कर बताएंगे। फिर हम एंड में चेक करेंगे, जिसके ज्यादा सही जवाब होंगे वही हमारे सेगमेंट को विन भी करेंगे, ज्यादा से ज्यादा पॉइंट्स भी हासिल करेंगे। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स प्लस होंगे, गलत जवाब देने पर कोई पॉइंट हासिल नहीं होगा। तो रेडी टीम है भाई? रेडी? लग नहीं रहा। रेडी? रेडी? माशाल्लाह, पहली बार में इन्होंने बता दिया कि ये रेडी है। चलें जी, टीम में से कौन आना चाहेगा? आप आएंगे भाई? क्या नाम है आपका? माइक में बताइए। मोहम्मद इमरान अतारी। चलें जी, आ जाइए इमरान भाई। और टीम बी से कौन आना चाहेगा? आप आएंगे भाई? क्या नाम है आपका? अब्दुल सुबहान। अब्दुल सुबहान भाई। अब्दुल सुबहान भाई, आप भी आगे आ जाइए जी। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, टीम ए से आ चुके हैं इमरान अत्तारी और टीम बी से आ चुके हैं अब्दुल सुबहान भाई। इमरान भाई रेडी हैं? माइक में बताएंगे जी। अब्दुल सुबहान भाई रेडी हैं? जी। हमारे उज़ैर भाई आप दोनों को मार्कर्स दे देंगे, पहले इमरान भाई को फिर अब्दुल सुबहान भाई को। इमरान भाई आपका वाला बोर्ड है, अब्दुल सुबहान भाई आपका ये वाला बोर्ड है। दोनों अपने अपने बोर्ड्स पे आ जाइए और 1 से लेकर 5 तक काउंटिंग कीजिए ताकि आपको जवाब लिखने में आसानी हो। नंबर बड़े बड़े लिखने और वाजे लिखने, जल्दी से आ जाइए जी। हमारे इमरान भाई और हमारे अब्दुल सुबहान भाई काउंटिंग करें तो उज़ैर भाई की जानिब चलते हैं और एक सवाल करते हैं जो हम पहले उज़ैर भाई से सवाल किया करते थे। आज काफी दिनों बाद उज़ैर भाई से हम ये सवाल कर लेते हैं जी। उज़ैर भाई, क्या लगता है कौन सी टीम विन करेगी? इंशाल्लाह दोनों विन करेंगे। दोनों विन करेंगे इंशाल्लाह। चलें जी, हमें मालूम था कि उज़ैर भाई का यही आंसर आएगा। रेडी हैं? चले जी, अब्दुल सुबहान भाई, इमरान भाई दोनों रेडी हैं। सवालात का आगाज करने लगा हूँ। पहला सवाल है आप दोनों के लिए, आम तौर पर खत्मुल कुरान रमजान शरीफ की कौन सी तारीख को होता है? दूसरा सवाल, इक़्तरब लिन्नास से कुरान पाक का कौन सा पारा शुरू होता है? तीसरा सवाल, अजान में हय्या अलस सलाह कितनी मर्तबा कहा जाता है? चौथा सवाल, लफ्ज जन्नतुल बकी में कितने हुरूफ हैं? पांचवा सवाल, लफ्ज सूरत कुरान पाक में कितनी बार आया है? इसी के साथ आप दोनों का टाइम अप होता है। दोनों अपने अपने माइक ले लीजिए, आगे आ जाइए। आइए देखते हैं कि अब्दुल सुबहान ने ज्यादा सही जवाब दिए या इमरान ने ज्यादा सही जवाब दिए। जी इमरान भाई, क्या लगता है कितने आंसर सही होंगे? सारे। सारे? अब्दुल सुबहान भाई? सारे। चलें जी, अब होगा ये। पहले सवाल करूंगा, पहले इमरान भाई आप जवाब देंगे, फिर अब्दुल सुबहान भाई आप जवाब देंगे। पहला सवाल था कि आम तौर पर खत्मुल कुरान रमजान शरीफ की कौन सी तारीख को होता है? 27। जी 27। जी हाँ, आम तौर पर खत्मुल कुरान रमजान शरीफ की 27वीं तारीख को होता है। ये नॉर्मली एक जनरली होता है जो ज्यादातर जगहों पर होता है। बड़ी बड़ी मसाजिद में भी इसी तारीख को होता है, लेकिन सिर्फ 27 को नहीं होता बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह अल करीम मुख्तलिफ तारीखों पर खत्मुल कुरान होते हैं और बहुत सारे कुरान पाक तरावी में ख़त्म किए जाते हैं। 21 तारीख को भी होता है, 23 तारीख को भी होता है, 25 तारीख को भी, 26 तारीख को भी, 29 तारीख को भी। इससे पहले के अशरों में आए तब भी होता है। 10 तारीख को भी खत्मुल कुरान हो रहा है, 6 तारीख को भी खत्मुल कुरान हो रहा है, भाई 15 को भी हो रहा है, 18 को भी हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल करीम रमज़ान मुबारक में तरावी के अंदर बहुत सारे खत्मुल कुरान होते हैं, लेकिन आम तौर पर जो खत्मुल कुरान होता है कौन सी तारीख को होता है? 27 तारीख। जी 27वीं तारीख को, 27वीं शब को खत्मुल कुरान होता है। चलें जी, दूसरा सवाल, इक़्तरब लिन्नास से कुरान पाक का कौन सा पारा शुरू होता है? 17वां। 17वां। आप दोनों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अजान में हय्या अलस सलाह कितनी मर्तबा कहा जाता है? 2 बार। जी हाँ, अजान में हय्या अलस सलाह 2 बार कहा जाता है। हय्या अलस सलाह के मायने क्या हैं? आओ नमाज की तरफ, आओ नमाज की जी, बुलाया जाता है कि नमाज की जानिब आ जाओ। चौथा सवाल, लफ्ज जन्नतुल बकी में कुल कितने हुरूफ हैं? 9। भाई काउंट कर ले, सब मिलके काउंट करेंगे। पहला हर्फ जीम, दूसरा तीसरा ता, चौथा अलिफ, पांचवा लाम, छठा बा,
सातवां, आठवां, या, नवा, आइन, तो टोटल कितने हुरूफ हुए? 9, जी हाँ, जन्नतुल बकी बहुत मुबारक कब्रिस्तान है और ये कहाँ पर है? मदीने, मदीना पाक में। कहाँ पर है भाई? मदीना पाक में मस्जिद नबी सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रोज़ा शरीफ के बिल्कुल सामने मौजूद है। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हम सब का भी मतफन जन्नतुल बकी बनाए, आमीन। चलें जी, लास्ट क्वेश्चन। लव सूरत कुरान पाक में कितनी बार आया है? 9 बार। 9 9 बार, 9 टाइम्स। 9 टाइम्स। 9 टाइम्स, ठीक है। तो माशाअल्लाह करीम इमरान भाई और अब्दुल सुभान भाई दोनों ने 5 में जवाब बिल्कुल दुरुस्त देकर अपनी अपनी टीम के लिए हासिल कर लिए हैं 50-50 पॉइंट्स। माशाअल्लाह, अपनी अपनी जगह पे तशरीफ रखें। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं अपने अगले और इंटरेस्टिंग सेगमेंट की जानिब। इसके अंदर इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन सेगमेंट्स के अंदर अगर कोई गलती भी कर रहा था तो उसकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं हो रही थी, लेकिन इस सेगमेंट के अंदर अगर आप गलती करेंगे तो 10 पॉइंट्स आपके हर सवाल के जवाब में माइनस हो सकते हैं और एक सवाल ऐसा भी आ सकता है जिसके अंदर आपके -20 भी हो सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं अपने इंटरेस्टिंग मालूमात से भरपूर सेगमेंट की जानिब। इसका नाम है आप नंबर बताएं। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है आप नंबर बताएं। जी, आप नंबर बताएंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई किस चीज के नंबर बताने हैं, हम तो ईद के बाद प्रोग्राम देख रहे हैं, भूल गए पहले क्या होता था। पहले हम आपको बता देते हैं कि सेगमेंट होगा ये प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन। हम करेंगे आपसे कुछ सवालात जो कि होंगे कुरान पाक के मुतालिक, कुरान पाक की आयत के मुतालिक, कुरान पाक की सूरतों के मुतालिक, लेकिन होंगे कुरान पाक की ही। और आप हमें उसके जवाब कैसे देंगे? नंबर्स के जरिए। जवाब कैसे देंगे भाई? नंबर्स के जरिए। सवाल इस तरह होंगे कि पहला सवाल होगा टीम, दूसरा सवाल होगा टीम, तीसरा सवाल होगा टीम, चौथा सवाल होगा टीम, पांचवा सवाल लास्ट क्वेश्चन उस सूरत में होगा जब हमारा ये सेगमेंट टाई हो जाएगा। अगर सेगमेंट टाई हो गया तो पांचवा सवाल होगा, और अगर सेगमेंट टाई नहीं हुआ तो पांचवा सवाल सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स और गलत जवाब देने पर 10 पॉइंट्स। चलें जी, रेडी? चलें जी, सवाल करने लगा हूं। टीम है टीम ए। तिलावत की तरतीब के एतबार से सूरह यासीन शरीफ का कौन सा नंबर है? 35, 36, 37। 10, 9, 8, 6, 5, 35, जी, 35, टीम ए वालों ने जवाब दिया कि तिलावत की तरतीब के एतबार से सूरह यासीन शरीफ का 35वां नंबर है, और टीम ए वालों ने अपने 10 पॉइंट्स पहले जवाब में ही माइनस करवा दिए हैं। जी, आपने कहा कि तिलावत की तरतीब के एतबार से सूरह यासीन शरीफ का 35वां नंबर है। ये जवाब क्या है? गलत है। इसका दुरुस्त जवाब ये है कि तिलावत की तरतीब के एतबार से सूरह यासीन शरीफ का 36वां नंबर है। कौन सा? 36वां, यानी 36। प्यारे बच्चों, सूरह यासीन शरीफ बहुत ही मुबारक सूरत मुबारक है, और इस सूरत मुबारक को कुरान पाक का दिल कहा जाता है। हदीस पाक में आता है जो शख्स एक बार सूरह यासीन शरीफ की तिलावत करता है, अल्लाह पाक उसको 10 कुरान पाक पढ़ने का सवाब अता फरमाते हैं। कोशिश कीजिए कि रोजाना सूरह यासीन शरीफ पढ़ने की आदत बनाएं। अल्लाह पाक हमें ज्यादा से ज्यादा कुरान पाक पढ़ने की तौफीक सआदत नसीब फरमाए, ना सिर्फ पढ़ने की बल्कि उसको समझने की और उस पर अमल करने की भी तौफीक सआदत नसीब फरमाए, आमीन। चलें जी, अब इनसे तो सवाल हो गया ये सूरह यासीन शरीफ के मुतालिक, तो आपसे भी कर लेते हैं सूरह यासीन शरीफ के मुतालिक। ठीक है जी, आप बताइए कि सूरह यासीन शरीफ में कुल कितनी आयात मुबारका हैं? 82। 82। सब मुत्तफिक इस आंसर पे? हमदान भाई ने किया कुछ यूं है कि हमदान भाई ने भी वाइस भाई की तरह अपनी टीम के 10 पॉइंट्स माइनस करवा दिए हैं। अल्लाहु अकबर। इसका दुरुस्त जवाब है कि सूरह यासीन शरीफ में टोटल 83 यानी 83 आयात मुबारका हैं। कोई बात नहीं, नंबर माइनस हो गए तो कोई मसला नहीं, लेकिन हमें इल्म दीन तो हासिल हुआ। चलें जी, टीम ए वालों से अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन हो भी सकता है आपका, और अगर ये भी गलत हो गया तो फिर और भी हो सकता है। सूरतुल माऊन में कुल कितने हुरूफ हैं? कुरान पाक की एक सूरत है सूरतुल माऊन, आपने बताना है कि इसमें कुल कितने हुरूफ हैं। ऑप्शन दे देता हूं, 111, 114, 116। 10, 9, 114। जी, 114। टीम वालों ने आंसर दिया कि सूरतुल माऊन में टोटल 114 हुरूफ हैं।
آپ کا جواب درست ہے یا نہیں میں ابھی تھوڑی دیر میں بتاتا ہوں. جی ٹیم بی والے ریڈی؟ چلے جی. 7 مضبوط آسمانوں کا ذکر سورہ نبا کی کون سی آیت مبارکہ میں ہے؟ یعنی کون سی آیت نمبر ہے جس میں 7 مضبوط آسمانوں کا ذکر ہے؟ 10. آپشنز 11 12 13. 10. 13. جی سب متفق؟ جی سب متفق؟ دوبارہ بولیں گے اپنا جواب؟ 13. 13. پہلے ہم ٹیم بی والوں کا آنسر بتا دیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے. پیارے بچوں اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، کون سے پارے میں، کون سی صورت میں، کون سی آیت میں، پہلے یہ سنتے ہیں اللہ پاک، یا پہلے یہ سنتے ہیں کہ اللہ پاک ارشاد کیا فرماتا ہے. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے وَبَنَيْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعًا شِدَادًا، ترجمہ اور تمہارے اوپر 7 مضبوط آسمان بنائے. سبعن کسے کہتے ہیں عربی میں؟ 7 کو. کسے کہتے ہیں؟ 7 کو. اب یہ تو سن لیا کہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرمائے اور تمہارے اوپر 7 مضبوط آسمان بنائے. چلیں یہ بھی بتا دیتا ہوں کون سے پارے میں ہے. پارہ نمبر 30 میں ہے. کون سی صورت میں ہے؟ سورہ نبا میں ہے. اب اصل سوال یہ ہے کہ سورہ نبا کی کون سی آیت میں ہے؟ تو یہ جو آیت مبارکہ ہے یہ پارہ نمبر 30 سورہ نبا کی آیت نمبر 12 ہے. اس کا مطلب حمدان بھائی نے اپنی ٹیم کے یعنی ٹیم ای کے ٹیم بی کے مزید 10 پوائنٹس مائنس کروا دیے ہیں. اللہ اکبر. ٹیم اے سے جواب دیا تھا عمران بھائی نے. سورۃ الماعون میں کل 114 حروف ہیں اور عمران بھائی نے یہ جواب دے کر اپنی ٹیم کے 10 پوائنٹس پلس کروا دیے ہیں. جی اس کا مطلب ٹیم بی والوں کے دونوں جواب غلط ہو چکے ہیں اور ٹیم اے والوں کا ایک جواب درست ہوا ہے، ایک جواب غلط ہوا ہے. اس کا مطلب ہمارے سیگمنٹس ٹائے نہیں ہوئے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے سیگمنٹس مکمل ہوئے. آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور جانتے ہیں کہ ٹیم بی کے کتنے پوائنٹس ہیں اور ٹیم اے کے کتنے پوائنٹس ہیں. جی عزیر بھائی. ٹیم بی کے 140 پوائنٹس. ٹیم بی نے حاصل کیے ہیں 140 پوائنٹس اور ٹیم اے نے 150 پوائنٹس اور ٹیم اے نے حاصل کیے 150 پوائنٹس. بہت کم مارجن کے ساتھ، بہت کم ڈفرنس کے ساتھ آج کے ہمارے سیگمنٹ ٹیم اے والے ون کر چکے ہیں. دونوں ٹیمز نے بہت اچھا پرفارم کیا. ٹیم بی والوں نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا، ٹیم اے والوں نے بھی بہت اچھا پرفارم کیا. ٹیم بی کی جو مائنس مارکنگ ہوئی ہے لاسٹ میں آ کے ہوئی ہے. اگر یہ لاسٹ میں غلطیاں نہ کرتے تو ٹیم بی والے ہمارے سیگمنٹس کو ون کرتے. لیکن کوئی بات نہیں، ون کرنا ہمارا اصل مقصد نہیں ہے. ہمارا اصل مقصد علم دین حاصل کرنا ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں علم دین حاصل کرنے کی توفیق و سعادت نصیب فرمائے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت مکمل ہوا. اپنے میزبان محمد شمویل رضا طارق کو دیجیے اجازت. انشاءاللہ الکریم آپ سے پھر ملاقات ہوگی. مدنی چینل دیکھتے رہیے، کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے. خوش رہیے، مسکراتے رہیے، خوشیاں بانٹتے رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دعوت اسلامی زندہ باد. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 اس میں ہے سوال، اس میں ایکٹیویٹی، سن کے یاد رکھنا پھر جواب دینا. شاباش. 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5 بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا